सोच के देखें आज का पाकिस्तान बगैर न्यूक्लियर वेपन्स के, नो न्यूक्स, नो डेटरेंस, नो स्ट्रेटेजिक बैलेंस। पाकिस्तान ने खुद डिस्क्राइब किया है इस वेपन को एज अ फोर्स दैट प्रिवेंटेड फुल स्केल वॉर्स। वाशिंगटन पोस्ट लिखती है पाकिस्तान्स न्यूक्स हैव एक्टेड एज अ पावरफुल डेटरेंस अगेंस्ट लार्ज स्केल इंडियन मिलिट्री ऑफेंसेस। लेकिन इस वीडियो का सवाल ये नहीं है कि न्यूक्स अच्छे होते हैं या बुरे, बल्कि ये है कि अगर पाकिस्तान के पास न्यूक्लियर वेपन्स ना होते, पाकिस्तान एक न्यूक्लियर पावर ना होता, तो आज पाकिस्तान का क्या हाल होता। ये वीडियो कम्प्लीटली हाइपोथेटिकल है और इसमें हम कुछ इंसिक्वेंसेस के बारे में बताएंगे आपको। तो चलिए जानते हैं कि अगर पाकिस्तान एक न्यूक्लियर पावर ना होता तो क्या क्या कंसिक्वेंसेस हमें देखने को मिलते। सबसे पहले जानते हैं हिस्टोरिकल रियलिटी को कि आखिरकार पाकिस्तान को किस चीज़ ने इतना मजबूर किया न्यूक्लियर वेपन्स बनाने पर। तो दर हकीकत पाकिस्तान का नेबर इंडिया हमेशा से पाकिस्तान के साथ बैड टर्म्स पर रहा है। पाकिस्तान और इंडिया जब दोनों बने और पार्टीशन हुई तो दोनों एक दूसरे के दुश्मन बनकर सामने आए, हमेशा से एक दूसरे से लड़ते हैं, कई जंगें देखने को मिली और हालात हमेशा से बुरे रहे। तो इस वजह से जब इंडिया ने अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम स्टार्ट किया तो पाकिस्तान ने भी हर लॉजिकल मुल्क की तरह ये ख़तरा महसूस किया कि अगर उसका दुश्मन इतना एम्पावर हो गया और न्यूक्लियर वेपन्स डेवलप कर दिए तो फिर उनका क्या होगा, उनको तो वो ख़त्म कर देगा, उनके नीचे आ जाएगा वो मुल्क। और हिंदुस्तान हमेशा से पाकिस्तान को सप्रेस करना चाहता है, तो वो अपने इस नाजायज़ ख्वाहिशात में कामयाब हो जाएगा। यही वजह थी कि पाकिस्तानी लीडर्स ने भी ये सोचा और अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को शिफ्ट करते हुए अपने मुल्क के अंदर अपने मुल्क के लिए न्यूक्लियर वेपन्स बनाने का फैसला किया। और ये वो मुकाम था जब पाकिस्तान अपने न्यूक्लियर वेपन्स डेवलप करने की तरफ बढ़ा। इस तरह द इकोनॉमिस्ट लिखते हैं, फॉर इस्लामाबाद न्यूक्लियर वेपन्स आर नॉट अ लग्जरी बट ए नेसेसिटी गिवन द कन्वेंशनल इम्बैलेंस विद इंडिया। आइए अब जानते हो कंसीक्वेंसेस कि अगर पाकिस्तान न्यूक्लियर पावर ना होता तो कौन कौन से कंसीक्वेंसेस हमें देखने को मिलते। कंसीक्वेंस नंबर 1, कन्वेंशनल वारफेयर। अगर पाकिस्तान न्यूक्लियर पावर ना होता तो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान रवैये इस तरह से नहीं होते। आजकल जो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान सॉर्ट ऑफ बैलेंस बना हुआ है और दोनों मुल्क, जैसे हम कारगिल और 2019 और 2025 के एस्केलेशन में देख सकते हैं कि दोनों मुल्क लड़ते तो है मगर रुक जाते हैं, एस्केलेशन ज़्यादा नहीं होती क्योंकि दोनों को मालूम होता है कि एस्केलेशन का मतलब क्या है। लेकिन अगर पाकिस्तान न्यूक्लियर पावर ना होता तो इंडिया का बिहेवियर हरगिज़ ऐसा ना होता। BBC ने पाकिस्तान के न्यूक्लियर इम्पैक्ट को डिस्क्राइब किया है, इंडिया एंड पाकिस्तान हैव अवॉइडेड फुल स्केल वॉर्स largely because their nuclear arsenals raise the stakes। और अगर पाकिस्तान के पास न्यूक्स नहीं होते तो इंडिया की तरफ से पाकिस्तान में काफ़ी ज़्यादा फ्रीक्वेंट एयर स्ट्राइक्स देखने को मिलते। वो ग्राउंड से पाकिस्तान में अप्रोच करते और वो ज़मीनी लड़ाई करते पाकिस्तान के साथ। ऐसी लड़ाई जिसका नतीजा निकाला जा सके, ऐसी जंग नहीं जो कुछ दिन चले और बाद में किसी सीज़ फायर की वजह से रुक जाए, बल्कि वो कोशिश करते कि वो पाकिस्तान को सप्रेस कर दे और अपनी बर्तरी का ऐलान कर दे। वो इसलिए क्योंकि न्यूक्लियर डेटरेंस का मतलब होता है कि अगर कोई जीत भी जाए जंग तो वो जीत ही नहीं सकता क्योंकि सब हार जाएंगे। लेकिन ये इक्वेशन बिल्कुल ही ख़त्म हो जाती और फिर इंडिया के लिए बहुत आसान था पूरी दुनिया को साइलेंट करके पाकिस्तान पर अटैक करना, पाकिस्तान को सप्रेस करना। कंसीक्वेंस नंबर 2, कश्मीर इशू बेसिकली एंड्स। ये एक अनकम्फर्टेबल ट्रूथ है मगर ये लॉजिकल है। सोच के देखिए, पाकिस्तान के पास न्यूक्लियर वेपन्स नहीं है और इंडिया कश्मीर को क्लेम करता है, कश्मीर में अपने जुल्म को जारी रखता है, पाकिस्तान आवाज़ उठाता है। कौन इसकी सुनेगा? यूनाइटेड नेशन नहीं सुनेगा, अमेरिका नहीं सुनेगी, पूरी दुनिया खामोश रहेगी क्योंकि वो प्रेशर इंडिया पर नहीं आएगा तो इंडिया अपनी जारहियत से बाज नहीं आएगा। पाकिस्तान अगर इंडिया को सप्रेस करने के लिए, इंडिया को टैकल करने के लिए उनको अटैक करने की धमकी भी देता है, कश्मीर में इंटरफेयर भी करने को कोशिश करता है, तो कोई पाकिस्तान की हिमायत नहीं करेगा क्योंकि वो प्रेशर कम हो जाएगा। दुनिया उसकी सुनती है जिसके हाथ में पावर हो, जिससे दुनिया को ख़तरा हो। अगर पाकिस्तान के पास उनका सबसे पावरफुल वेपन जो यहाँ पर बैलेंस का किरदार अदा करता है वो नहीं होगा तो कोई इंटरेस्टेड नहीं होगा और डिप्लोमेटिकली कश्मीर का इशू इंटरनेशनल फोरम से ख़त्म हो जाएगा, कोई इंटरेस्ट नहीं रखेगा इस इशू में।
کنسیکوینس نمبر 3، فورن پالیسی بیکمز ڈیپینڈنٹ۔ اگر پاکستان ایک نیوکلیئر پاور نہ ہوتا تو پاکستان کی فورن پالیسی کافی زیادہ کمزور ہو جاتی، ڈیپینڈنٹ ہو جاتی۔ پاکستان کو ڈیپینڈ کرنا پڑتا امریکہ جیسی کنٹریز پر، اور وہ پاکستان کو بہت ہی ایزیلی انفلوئنس کرتے۔ ڈو دس، ورنہ ہم یہ کریں گے۔ اس طرح سے IMF کے لونز اور ان کے بیل آؤٹس کے لیے پاکستان کو مزید محنتیں کرنا پڑتی، پاکستان کو دوسرے ملکوں پر ڈیپینڈنٹ رہنا پڑتا اپنی حفاظت کے لیے، اپنے آپ اور اپنے باؤنڈری لائنز کی تحفظ کے لیے پاکستان کو ڈفرینٹ کنٹریز کے ڈفرینٹ باتوں کو ماننا پڑتا، تبھی وہ ان کی حفاظت کی انشورٹی کراتے۔ As foreign affairs notes, states with nuclear weapons have greater bargaining power. Those without rely heavily on alliances. یہی وجہ ہے کہ پاکستان کو پھر لوگوں کے ساتھ الائنس کرنا پڑتا، ان کی سننا پڑتی، ان کی باتوں پر عمل کرنا پڑتا، اور اپنے آپ کو کمپرومائز کرنا پڑتا اپنی ہی سیفٹی کے لیے۔ وہ پاور جو پاکستان کے پاس اسٹریٹجک اٹانومی کی پاور موجود ہے وہ ہرگز نہیں ہوتی، بولنے کا اختیار نہیں ہوتا۔ اور آج پاکستان کی جو اسٹرینتھ دنیا کو دیکھتی ہے شاید وہ اس سے کئی گنا کم ہوتی، ایون اس کے 25% بھی نہیں ہوتی اگر صرف پاکستان کے پاس ہی نیوکلیئر ویپنز نہیں ہوتے۔ سیکوینس نمبر 4، فریجائل انٹرنل پالیٹکس۔ یہ فیکٹر بھی ایک بہت ہی امپورٹنٹ فیکٹر ہے۔ اگر پاکستان ایک نیوکلیئر پاور نہیں ہوتا تو پاکستان انٹرنلی ویک بن جاتا۔ پاکستان میں مختلف سپریٹسٹ موومنٹ کو پاکستان کے دشمن بیک کرتے، وہاں پر سپورٹ کرتے، اور پاکستانی ملٹری جو آج اتنی پاورفل ہے، جتنی زیادہ ڈیپینڈنٹ نہیں ہے کسی پر، وہ پھر ڈیپینڈنٹ ہوتی اور اتنی زیادہ پاورفل نہیں ہوتی، اور اتنی زیادہ ملک کو اکٹھا نہیں رکھ پاتی۔ یہی وجہ ہوتی کہ ملک میں سپریٹسٹ موومنٹس اور ریجنل کانفلکٹ زیادہ بڑھ جاتے، جس سے ملک کی انٹیگریٹی کافی زیادہ متاثر ہوتی، اور جو انٹیگریشن تھوڑی بہت آج کے زمانے میں دیکھنے کو ملتی ہے وہ بھی نہ ہوتی۔ یہ نیوکلیئر ویپن کی موجودگی کی وہ سائیکی ہے جو پاکستان کے مختلف شعبوں کو اکٹھا رکھتی ہے، اور ایک پاور کا اندازہ ایٹ لیسٹ سائیکولوجیکلی موجود رہتا ہے، جس سے کافی زیادہ دشمن دور رہتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو بڑے بڑے سپر پاورز ہیں، اور اس کے علاوہ دنیا کے جو باقی پاورز ہیں، وہ بھی پاکستان کو سنتے ہیں، at least because they have the weapons of mass destruction. Carnegie Endowment has said nuclear capability alters civil-military relations, reinforcing military authority in state affairs. آخر میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر پاکستان نیوکلیئر پاور نہ ہوتا تو شاید کچھ لوگوں کے نزدیک دنیا زیادہ پیسفل ہوتی، مگر پاکستان ولنریبل ہوتا، اور یہ حقیقت ہے۔ پاکستان نے اپنے وجود کے بچاؤ کے لیے ہی نیوکلیئر ویپنز کو ڈیولپ کیا۔ اس ویڈیو کا مقصد ہرگز یہ نہیں ہے کہ نیوکلیئر ویپنز اچھے ہیں یا برے، وہ ہم کسی اور ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں، مگر یہ بات حقیقت ہے کہ انٹرنیشنل سسٹمز موریلٹی پر نہیں بلکہ پاور بیلنس پر چلتے ہیں، اور پاکستان کے نیوکلیئر ڈیولپمنٹ نے اور پاکستان کے نیوکلیئر پاور ہونے نے پاکستان کو اور خاص طور پر ساؤتھ ایشیا میں بیلنس کو قائم کیا، اور اس کو پوری دنیا مانتی ہے۔ اگر پاکستان میں یہ پاور بیلنس نہ ہوتا، پاکستان اور انڈیا کے درمیان یہ پاور بیلنس نہ ہوتا تو آج سچویشن کافی بدتر ہوتی، شاید بہت ہی زیادہ خطرناک ریزلٹس دیکھنے کو ملتے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی۔ اگر اور اس طرح کے ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں ضرور بتائیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اتنا ہی، بائے بائے۔